बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुमा। नाज़रीन, इस हफ्ते का पहला बुर्ज जो है वो बुर्ज हमल है, एरीज जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं। और एक बात आपसे करनी मैं ज़रूरी समझता हूँ, वो ये है कि एस्ट्रोलॉजी जो है ये एक इल्म है, मोमिन या मुसलमान के ईमान का हिस्सा नहीं। जब अल्लाह ताला का हुक्म होता है तो फिर रहनुमाई इससे बहुत अच्छी मिल जाती है, क्योंकि दुनिया की कदीम तरीन उलूम में से एक गर्दाना जाता है। तो हम बात कर रहे थे एरीज की। इस हफ्ते के लिए जो रीडिंग है वो मैं पेश करता हूँ। आप लोग अगर 21 मार्च से 20 अप्रैल की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज जो है वो हमल यानी एरीज है। अगर आपको किसी भी वजह से अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर आपका नाम अलिफ, लाम या एन से शुरू होता है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो हमल है, जिसका हाकिम सैयारा मरीख यानी मार्स है। आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो मंगल का दिन है। और दिन याद रखिए, अल्लाह ताला ने सारे के सारे खूबसूरत और बेहतरीन बनाए। इसके अलावा नंबर 9 जो है, 9 नंबर, वो आप लोगों के लिए लकी नंबर हो सकता है। इसके अलावा शॉकिंग पिंक कलर, टी पिंक कलर, सुर्ख रंग, किरमजी रंग, ये आप लोगों के लिए अल्लाह ताला की मेहरबानी से फेवरेबल कलर्स होते हैं। इसके अलावा आप लोगों का ताल्लुक जिस भी दीन से है, जिस मजहब से है, जो भी मसलक है आपका, मैं आपसे यही अर्ज करूंगा कि अपना ताल्लुक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ, क्रिएटर के साथ, खालिक के साथ, जो रब्बुल आलमीन है उसके साथ स्ट्रॉन्ग बनाएं। क्योंकि ज़िंदगी में मसाइल का हल है या कुछ भी है, वो अल्लाह ताला से जो है वो तलब कीजिए। अल्लाह ताला मुसब्बिबुल अस्बाब है, दुनिया जो है वो दारुल अस्बाब है। कोई ना कोई मामला इस तरह का बन जाता है कि चीज़ें जो हैं उनके सॉल्यूशन की तरफ कुदरत आपको ले जाती है। इसके अलावा बतौर मुसलमान अपनी नमाज़ों की हिफाजत कीजिए और कुरान करीम की तिलावत जो है वो रोज़ाना बुनियादों पर करें। दुरूद सलाम और इस्तिग़फ़ार को अपनी रूटीन्स में शामिल करें। और इसके अलावा नमाज फजर के जब आप फ़र्ज पढ़ के फारिग हो जाएं तो फिर आप लोग या अल्लाहु या खबीरों की 3 तस्बीहात जो हैं अव्वल व आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ अपनी रूटीन में रखिए। आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं। एरीज वालों से ये अर्ज करूँगा कि जो बेरोज़गार अफराद हैं उनको इंशाल्लाह इस हफ्ते बहुत ज़्यादा यकीन है मुझे कि रोज़गार अल्लाह ताला अता कर देगा इंशाल्लाह। और जो लोग माली मामलात में थोड़े से कन्फ्यूजन का शिकार हैं, तो कोई दोस्त, कोई करीबी जो है उसका तावन जो है वो आपको अल्लाह ताला की तरफ से मिल जाएगा। इसके अलावा अनएक्सपेक्टेड गेस्ट्स, बिन बुलाए मेहमान जो हैं, उनकी आमद जो है इस हफ्ते एरीज वालों के यहाँ मुतवक्को है। बाकी ये है कि आप फ़िलहाल ये कीजिए कि जो मौजूदा वसाइल हैं उन्हीं को प्रॉपरली मैनेज करें, तो आपके लिए गुजारा करना बहुत आसान होगा इंशाल्लाह। और आपसे ये भी अर्ज़ करूँगा कि नए रिलेशनशिप में अगर आप गए हैं, उनमें इस हफ्ते बहुत सारे चांसेस हैं कि कोई गलतफहमी जो है खुदा न खास्ता वो पैदा हो सकती है। इसके अलावा आपसे ये अर्ज़ करूँगा कि जिस काम को आपने करने का तहैया किया हुआ है उसको दिल जमाई से अंजाम देने की कोशिश करें। अल्लाह ताला की ख़ास मदद आएगी इंशाअल्लाह। और बच्चों की तालीम के सिलसिले में थोड़ी सी परेशानी जो है वो लाक हो सकती है। उस लिहाज से आपने जो भी फैसला करना है वो सोच समझ के कीजिएगा। इसके अलावा जल्दबाजी जो है खुदा न खास्ता आपके लिए किसी भी हवाले से, ख़ास तौर पे मैं कहूँगा कि ड्राइविंग या बच्चों से रिलेटेड जो मामलात हैं उनमें डिसीजन जो लेना है जल्दबाजी में, तो वो खुदा न खास्ता परेशानी का बायस बन सकती है चीज़। और मंडे का दिन जो है आपका जो घर से बाहर की एक्टिविटीज़ हैं, प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ हैं, खा वो बिज़नेस है, उसके अलावा जॉब है,
एक्टिविटीज आपकी जो है घर से बाहर जो है काफी ज्यादा फास्ट रहती नजर आती है। शाम का जो वक्त है घर पे आप अगर आप मैरिड हैं तो बच्चों के साथ, और अनमैरिड हैं तो अपने फैमिली मेंबर्स के साथ आप गुजारते हुए नजर आ सकते हैं, जो कि अच्छा भी रहेगा इंशाल्लाह। मंगल को कोई नया काम मिलने का इम्कान है, नया कोई कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है बिजनेस का, कोई नई जॉब हो सकती है, और माली मसला जो है वो जुज़वी तौर पे पार्शली वो हल होता हुआ नजर आ सकता है इंशाल्लाह। बुध वाले दिन जो है ना घरेलू खवातीन, उनको अंदरून खाना जायद मसरूफियात से वास्ता पड़ता हुआ नजर आ सकता है, कोई बिन बुलाए मेहमान है, इस तरह के मामला। इसके अलावा जुमेरात का दिन जो है आपकी जो सोशल एक्टिविटीज हैं, समाजी मसरूफियात, उनमें इजाफा होता हुआ नजर आ सकता है, और कोई दोस्त जो है वो आपके जिम्मे कोई काम जो है उससे रिलेटेड वो लगा सकता है, और वो फिर आपको मॉरली मतलब एज ए ऑब्लिगेशन वो करना ही पड़ेगा, वो जिम्मेदारी निभानी ही पड़ेगी। जुमे वाला दिन जो है शाम का वक्त जो है, शाम का वक्त वो आपके कुछ ज़ाती मसाइल हैं, कुछ घरेलू मसाइल हैं, उनको हल करने में गुजरता हुआ नजर आ सकता है। तकरार से आप लोगों ने गुरेज करना है। इसके अलावा हफ्ते वाले दिन मैं आपसे ये अर्ज करूंगा कि आप के कुलीग्स, आपके करीबी लोग या आपके बड़े जिस काम से आपको मना कर रहे हैं, और आप अगर उसी काम को करने पे बज़िद होंगे तो वो चीज़ आपके अगेंस्ट जा सकती है, आपकी तरक्की की राह में कोई रुकावट जो है वो बन सकती है। और अगर हम बात करते हैं इतवार की, तो कोई घरेलू काम है, घरेलू मसरूफियात हैं, उनमें आपका जो इतवार है वो गुजरता हुआ नजर आ सकता है। अगला बुर्ज इस हफ्ते का जिसके लिए अब हम बात करने लगे हैं वो है बुर्ज सौर, टॉरस जिसको इंग्लिश में कहा जाता है। आप लोग अगर 21 अप्रैल से 21 मई की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका जो बुर्ज है वो सौर है, टॉरस है। अगर किसी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर आपके नाम का पहला हर्फ बे है या वाव है, तो भी आपका बुर्ज जो है सौर है, जो कि एक अर्थ साइन है, जमीनी खाकी बुर्ज है, जिसका हाकिम सैयारा जो है वो ज़ोहरा है, और आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो जुमातुल मुबारक का दिन है। अल्लाह ताला ने दिन सब के सब खूबसूरत और बेहतरीन बना। नंबर 6 जो है वो आप लोगों के लिए लकी नंबर हो सकता है, और हल्का नीला रंग या सब्ज रंग जो है वो आप लोगों के लिए अल्लाह की मेहरबानी से बहुत ज्यादा फेवरेबल कलर्स हुआ करते हैं। आपका ताल्लुक जिस दीन से, जिस मजहब से, जिस मसलक से है, मखलूक हम सब अल्लाह ताला ही की। तो इस हवाले से मैं ये अर्ज करूंगा कि अपने मामलात में सुधार के लिए अपना ताल्लुक जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ, आप उसको कोई भी नाम दें, खालिक है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, उसके साथ अपना ताल्लुक जो है मजबूत बनाइए। इसके अलावा बतौर मुसलमान अपनी नमाजों की हिफाजत कीजिए, कुरान करीम की रोज़ाना बुनियादों पर तिलावत जो है वो अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाइए, और दुरूद सलाम और इस्तग़फ़ार की जो कसरत है उसको भी अपनी ज़िंदगी की रूटीन बनाइए। और इसके अलावा नमाज फजर के बाद 3 तस्बीहात या अल्लाह या बायसों की, अगर आप अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ करते रहेंगे, आप देखेंगे कि हफ्ता जो है कैसे खूबसूरत और बेहतरीन तरीके से गुजरता है इंशाअल्लाह। इसके अलावा सदकात जो हैं वो आप खाने वाली चीज़ों की के अगर दे देते हैं तो बेहतरीन है। अच्छा, इसके अलावा आपकी जो रीडिंग है उसकी तरफ चलते हैं। टॉरस वालों से ये अर्ज करूँगा कि इस हफ्ते आपके मसाइल के हल में ना अल्लाह ताला की तरफ से कोई पेशरफ, पॉजिटिविटी जो है वो आती हुई आपको नजर आएगी इंशाल्लाह। लक जो है अल्लाह की मेहरबानी से वो आपका साथ देती हुई नजर आएगी। यंगस्टर्स जो हैं, बच्चे बच्चियां, लड़के लड़कियां, जो अभी आप समझ लें किसी रिश्ते में एंटर हुए हैं एक दूसरे के साथ, मंगनी के हवाले से, निकाह के हवाले से, शादी के हवाले से, तो उनको मैं ये अर्ज करूँगा कि अपने रिलेशंस को बेहतर करने के लिए साफ दिली के साथ जो है वो आपको काम लेना होगा। कारोबारी अफराद जो है उनसे अर्ज करूँगा कि आपको थोड़ा सा फाइनेंशियल हेल्प की ज़रूरत जो है वो पेश आती हुई नज़र आ सकती है, और उसमें
आप देखिए कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस से जिनने हेल्प सीख की हुई है, लोन वगैरह लेना चाह रहे हैं, वो बहुत प्रोबेबिलिटी है कि वो मिल सकता है इंशाल्लाह। अखराजात में आपने कटौती करके देखना है कि ओवर स्पेंडिंग कहाँ हो रही है। आप अपने बहुत से मसाइल पे काबू पाते हुए नज़र आ सकते हैं इस हफ्ते में इंशाल्लाह। कारोबारी अफराद ने मैं ये कहूँगा कि जो कारोबार में एक्सपेंशन या वसअत के लिए प्लानिंग की हुई है, उस हवाले से यानी वसाइल तो ना काफ़ी थे, आपने प्लानिंग कर ली है, उस हवाले से जो फाइनेंशियल एड है या हेल्प है वो ज़रूर मिल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, ऐसी ख़वातीन टॉरस जो हैं जिनकी किसी भी वजह से खुदा न खास्ता अपने लाइफ पार्टनर से अलहदगी हुई है, इंशाअल्लाह इस हफ्ते दोबारा सुलह होने का बहुत ज़्यादा इम्कान रोशन इंशाअल्लाह। इसके अलावा ये है कि अपने मामलात के अंदर जो पर्सनल आपके मामलात हैं, किसी रिश्तेदार को कोशिश कीजिएगा कि दखल अंदाजी ना करने दें, क्योंकि वो दखल अंदाजी करके बदमज़गी वाला सीन जो है वो क्रिएट कर सकता है, करवा सकता है। मंडे वाले दिन ये है कि जो हाउस वाइफ्स हैं, घरेलू ख़वातीन, घरेलू काम में उलझी मतलब नज़र आ सकती हैं। थोड़ा सा कोशिश ये कीजिएगा कि बच्चे या आपके लाइफ पार्टनर जो है वो शिकायत कर सकते हैं। आपने कोशिश ये करनी है कि टाइम को फैमिली और फैमिली के जो काम हैं उनमें एक बैलेंस जो है वो रखिए। इसके अलावा मंगल का दिन जो है वो किसी दोस्त के साथ पैदा होने वाली गलतफहमी का अजाला हो सकता है इंशाल्लाह, और करीबी शहर का सफ़र भी आपको अपने काम के सिलसिले में करना पड़ सकता है। इसके अलावा बुध का दिन जो है ख़वातीन से अर्ज़ करूँगा कि कोई वहम, कोई वसवसा जो है वो तंग कर सकता है फैमिली से रिलेटेड, औलाद से रिलेटेड मैटर्स में, अपनी सेहत से रिलेटेड मैटर्स में। तो कोशिश ये करें कि उस वसवसे को दूर करने के लिए सूरह व-नास जो है वो आप उसको 21 मरतबा जो है वो अपनी रूटीन में ले आएँ, अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। अच्छा, इसके अलावा ख़ानदान का कोई फ़र्द जो है ना वो किसी हवाले से आपकी नेक नामी को ख़राब कर सकता है। ख़वातीन के लिए नहीं कह रहा, ओवरऑल जो मैं टॉरियंस हैं उनके लिए बात कर रहा हूँ। अच्छा, जुमेरात का जो दिन है, कारोबारी अफराद को कोई नई पार्टनरशिप जो है उस हवाले से पेशकश भी हो सकती है। इसका ताल्लुक वही जो फाइनेंशियल एड है, कोई इन टर्म्स कंडीशंस के ऊपर भी आपको पार्टनरशिप ऑफर कर सकता है कि ठीक है जी, आई कैन वर्क एज अ स्लीपिंग पार्टनर, मेरा सरमाया होगा और आपने जो है वो बाकी एग्जीक्यूशन या ऑपरेशंस जो हैं काम के वो आपने देखे। इसके अलावा आपसे मैं ये अर्ज़ करूँगा कि कोई अजनबी शख्स जो है वो आपको कोई टेम्पटेशन, कोई वरगलाने की कोशिश जो है कर सकता है। आपने अपनी जो नफ्सियाती सेहत है उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखना। जुमे को अचानक कोई अहम काम जो है तो वो आपके सामने आ सकता है, फैमिली या आपके कारोबार के हवाले से। हफ्ते वाला दिन ये है कि आपको ऐसा महसूस हो सकता है कि छोटी छोटी बातों पे आपको गुस्सा आ रहा है, तो कोशिश ये कीजिए कि आपने एक रिव्यू करना है अपना कि मैं कहाँ पे गलती कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो चीज़ें जो हैं वो कूल डाउन होने की तरफ आ जाएंगी इंशाल्लाह। इतवार जो है आपके घर पे कोई गेट टुगेदर जो फैमिली का है, कोई डिनर या कोई लंच वगैरह जो है वो या कोई तकरीब जो है वो मुनक्किद करते हुए आप लोग नज़र आ सकते हैं। जी नाज़रीन, इस हफ्ते का तीसरा बुर्ज जेमिनी है, जोज़ा जिसको हम उर्दू, अरबी और फारसी में कहते हैं। आप लोग अगर 22 मई से 21 जून की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज जो है वो जोज़ा है। और अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर आपके नाम का पहला हर्फ काफ या काफ है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो जोज़ा यानी जेमिनी है, जिसका हाकिम सैयारा अतारद यानी मरकरी है। आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो बुध का दिन है, और अल्लाह ताला ने दिन सारे के सारे खूबसूरत और बेहतरीन बनाए हैं। नंबर 5 जो है वो आप लोगों के लिए लकी नंबर हो सकता है, और पीला रंग और मल्टी कलर्स जो हैं वो आप लोगों के लिए अल्लाह की मेहरबानी से
बहुत फेवरेबल कलर्स जो हैं वो हुआ करते हैं। आपका ताल्लुक जिस दीन, मजहब, मसलक से है, मखलूक हम सब अल्लाह ताला ही की हैं, लिहाजा अपने मसाइल के हल के लिए या वैसे भी अपना जो रिलेशन है अल्लाह ताला के साथ, क्रिएटर के साथ स्ट्रॉन्ग बनाने की कोशिश करें। कॉन्टेक्ट जितना स्ट्रॉन्ग होगा ज़िंदगी उतनी आसान होगी इंशाअल्लाह। और बतौर मुसलमान अपनी नमाज़ों की जो है हिफाजत वो कीजिए, कुरान करीम की रोज़ाना बुनियादों पर तिलावत को अपनी रूटीन बनाएं, और इसके अलावा दुरूद सलाम और इस्तिग़फ़ार की कसरत जो है वो ज़रूर अपनी रूटीन में रखें। इसके अलावा नमाज फजर के बाद आप लोग या अल्लाह हो या वदूदो की 3 तस्बीहात जो हैं पूरा हफ्ता अपनी रूटीन में रखें, और अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ ज़रूर पढ़ें। इसके अलावा सदक़ात जो हैं वो आप लोग खाने पीने से जुड़ी जो अशिया हैं उनके दीजिए। इसके अलावा अब आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं जनाब। जेमिनी वालों से अर्ज़ करूँगा कि आप लोगों ने अगर कोई सफ़र प्लान किया हुआ था जो आप बावजूद नहीं कर पा रहे, तो इस हफ्ते वो सफ़र जो है वो पॉसिबल है इंशाअल्लाह। और सफ़र करना वैसे भी आपके लिए, चाहे आप रूहानी एतबार से कर रहे हैं, बिज़नेस के हिसाब के लिए कर रहे हैं, किसी से मुलाकात के लिए कर रहे हैं, इमिग्रेशन के लिए कर रहे हैं, इस हफ्ते में सफ़र करना इंशाअल्लाह मुबारक साबित होगा। और जो लोग पसंद की शादी करना चाह रहे हैं, उनकी आप कह लें कि मोहब्बत इस लेवल पे परवान चढ़ चुकी है जब शादी वाली बात जो है वो होती हुई नज़र आनी चाहिए, तो इस हफ्ते ये इम्कानात जो हैं वो प्रॉपरली इंशाअल्लाह पैदा होते हुए नज़र आएंगे। ताल्लुकात जो हैं इसमें गर्मजोशी पैदा होती हुई नज़र आएगी इंशाअल्लाह। और शादीशुदा अफराद जो हैं उनको बहुत सारी हैरत अंगेज खुशगवार तब्दीलियाँ जो हैं उनसे वास्ता ज़रूर पड़ेगा इंशाअल्लाह ताला। और जो मैंने अर्ज़ किया ना, गैर शादीशुदा अफराद जो हैं, अगर आपकी शादी वाले मामलात के अंदर कोई रुकावट पेश आ रही थी किसी भी हवाले से, वो दूर होती हुई नज़र आएगी इंशाअल्लाह। और जिन लोगों के जो कपल्स हैं जो मैरिड हैं और उनके आपस में कोई रिलेशनशिप में खुदा न खास्ता मोहब्बत में कमी हो गई थी, रिलेशनशिप्स खराब हो गए थे या प्रॉब्लमेटिक जोन में चले गए थे, वो बिगड़े हुए ताल्लुकात इस हफ्ते इंशाअल्लाह ठीक होते हुए नजर आएंगे। और आपसे मैं ये अर्ज़ करूँगा कि अजनबी अफराद पे किसी भी हवाले से आपने भरोसा बिल्कुल नहीं करना। कारोबारी अफराद जो हैं उनसे ये कहूँगा कि अगर टैक्स के मामले में आपको कोई परेशानी वगैरह थी तो वो अल्लाह की मेहरबानी से दूर होती नजर आएगी इसी हफ्ते में इंशाअल्लाह। मंडे वाले दिन, पीर वाले दिन, कोई ज़ायद आमदनी से रिलेटेड कोई हुसूल के नए ज़राए अल्लाह की तरफ से पैदा होते हुए नजर आएंगे इंशाअल्लाह। मगर आप लोगों ने अपने अखराजात पर भी कड़ी नज़र रखनी है, क्योंकि अनएक्सपेक्टेड जो है ना अखराजात, उनसे वास्ता पड़ सकता है। और मैंने वो अर्ज़ किया वीडियो के शुरू में कि अगर आप बैरून मुल्क सकूनत इख्तियार करने का सोच रहे हैं तो ट्यूसडे का दिन एक ऐसा दिन है इंशाअल्लाह कि जो एनर्जी जो है कॉस्मोस से वो आपको सपोर्ट करेगी बहुक्म अल्लाह इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। और इसके अलावा आप लोग अगर इस प्रोसेस के अंदर हैं कि आप लोगों ने कोई एप्लीकेशंस वगैरह सबमिट की हुई है इमिग्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से या ओवरसीज जॉब्स के लिए, तो अपनी जो डॉक्यूमेंटेशन है उसको ज़रा रिव्यू कर, ताकि अनड्यू डिले जो है वो ना आए। इसके अलावा ये है कि बुध वाला दिन जो है वो ऐसा दिन है कि अगर घर में खुदा न खास्ता आपके कोई कशीदगी का माहौल बना हुआ है तो आप कोई स्टेप उठाइए उसको ठीक करने के लिए, अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाएगा इंशाअल्लाह। क्योंकि ख़ानदान के ही किसी फ़र्द ने ऐन मुमकिन है कि बहन भाइयों के दरमियान कोई फूट वगैरह डालने की कोशिश की हो। जुमेरात का दिन जो है दूसरे पहर, सेकंड हाफ ऑफ द डे में, किसी करीबी शहर का सफ़र जो है वो आपको करना पड़ सकता है। और कोई दोस्त जो है एक अच्छी पॉजिटिव खबर जो है वो आपके साथ ज़रूर शेयर करेगा, जिसमें उसका इंटरेस्ट भी हो सकता है और आपका इंटरेस्ट भी ज़रूर हो सकता है इंशाअल्लाह। जुमे वाला दिन जो है आपको कोई अहम जिम्मेदारी जो है अगर आप जॉब कर रहे हैं उस हवाले से सौंपी जा सकती है।
ہفتے کا دن جو ہے اگر آپ لوگ میرڈ ہیں تو پھر کوشش کیجیے کہ شام کا وقت اپنی فیملی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو اولاد جیسی نعمت عطا کیا تو اس کے ساتھ گزاریے. ایک کوالٹی ٹائم جو ہے وہ اسپینڈ ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے انشاءاللہ. اور ہفتے والے دن ہی کسی پرانے دوست سے اچانک آپ کی کوئی بڑی خوشگوار قسم کی ملاقات جو ہے وہ ہوتی نظر آ سکتی ہے. اتوار کا دن جو ہے چھٹی کا دن ہے نارملی، تو گھر کی مرمت وغیرہ کرنے میں یا کوئی گھر کے جو کام ہے، وہ لوگ جن کو اتوار والا دن چھٹی ہے ان کا دن جو ہے وہ اس طرح سے گزرتا ہوا نظر آ سکتا ہے. جی ناظرین، اگلا برج اس ہفتے کا برج سرطان ہے. انگلش میں کینسر، اردو عربی فارسی میں سرطان. 22 جون سے 23 جولائی کی تاریخوں میں جو لوگ پیدا ہوئے ہیں ان کا برج جو ہے وہ سرطان یعنی کینسر ہے. اور اگر کسی بھی وجہ سے آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے مگر آپ کا نام جو ہے وہ حلوے والی ہے، گول ہے یا 2 آنکھوں والی ہے سے یا انگلش کے الفابیٹ ایچ سے شروع ہوتا ہے تو بھی آپ کا نام جو ہے آپ کا برج جو ہے وہ سرطان ہی ہے، جس کا حاکم سیارہ قمر ہے یعنی مون. اور آپ کے سیارے اور ستارے سے منسوب دن جو ہے وہ ہے پیر کا دن، اور دن اللہ تعالیٰ نے سب کے سب خوبصورت اور بہترین بنائے. اس کے علاوہ نمبر 2 جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے لکی نمبر ہو سکتا ہے. اسکائی بلو کلر، وائٹ کلر، آف وائٹ کلر، کریم کلر آپ لوگوں کے لیے اللہ کی مہربانی سے بہت فیوریبل کلرز جو ہیں وہ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ جناب آپ کا تعلق جس دین، مذہب، مسلک سے ہے، ہم سب اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں اور اپنا تعلق جو ہے اس کو گہرا کیجیے اپنے خالق معبود کے ساتھ. مسائل کے حل کے لیے بھی اور ویسے بھی اپنا تعلق جو ہے وہ بہترین بنانے کی کوشش کریں. اور مسلمان کی حیثیت سے، مومن کی حیثیت سے اپنی نمازوں کی حفاظت کیجیے. قرآن کریم جو ہے اس کی تلاوت روزانہ بنیادوں پہ اپنا معمول بنائیں. بھلے کم ہی کریں تلاوت مگر کریں روزانہ کی بنیاد پہ. اور اس کے علاوہ درود و سلام اور استغفار کی کثرت جو ہے وہ اپنی روٹین میں رکھیں، اس کو بھی اپنی روٹین بنائیں. اس کے علاوہ آپ کا تعلق جس دین، مذہب، مسلک سے ہے، بندے ہم سب اللہ تعالیٰ کے ہی ہیں. آپ لوگ کوشش یہ کریں کہ اپنی روٹین جو ہے نا وہ یہ رکھیں کہ یا اللہ ہو یا حفیظ ہو کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ اپنی نماز فجر آپ ادا کر لیں، اس کے بعد ضرور پڑھ لیں. کسی بھی نماز کے بعد جو ہے وہ آپ 3 تسبیحات اول و آخر درود شریف 3 مرتبہ پڑھیں اور پھر یہ تسبیح جو ہے اپنی روٹین میں رکھیں. صدقہ جو ہے وہ کھانے پینے والی اشیاء کا ضرور دیں اور صدقہ رد بلا ہوتا ہے. ریڈنگ آپ کی جو ہے اس کی ضرورت ہے. کینسیرینز یعنی برج سرطان والوں سے میں یہ عرض کروں گا، آپ لوگ اگر کاروبار کر رہے ہیں نا تو آپ دیکھ سکیں گے کہ کاروباری معاملات کو نمٹانے کے لیے آپ کو کچھ سفر جو ہے وہ کرنا پڑ سکے گا. اگر آپ کا تعلق سیاست سے ہے تو اس ہفتے آپ کو ایک اہم کامیابی سیاسی حوالے سے ملنے کا امکان انشاءاللہ بہت روشن. دور کے کوئی رشتہ دار ہیں وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں تو موسٹ پروبلی وہ آپ کو وزٹ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. کوشش کیجیے گا کہ گھر میں جو بزرگ ہیں ان کی صحت کا خاص خیال رکھیں. اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں نے ایڈیشنل کوئی فائنانس آپ کو ریکوائرڈ ہے اپنے کاروبار کے حوالے سے، اپنی کسی ضرورت کے حوالے سے، تو اس کے لیے جو کی گئی کوشش ہے اس میں پیش رفت ہوگی، یعنی یہ تھوڑا سا معاملہ اور بہتری کی طرف چلا جائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ میرڈ ہیں تو شادی شدہ افراد کی جو ازدواجی زندگی ہے یعنی میرڈ لائف جو ہے، اگر کسی آپ سمجھ لیں کولڈنس کا شکار تھی، کوئی سرد میری تھی، تو اس ہفتے جو ہے وہ دور ہوتی ہوئی انشاءاللہ نظر آئے گی. اس کے علاوہ بیرون ملک سے کوئی گڈ نیوز جو ہے وہ آپ کو آ سکتی ہے انشاءاللہ. پیر کا جو دن ہے آپ کے دل کی ایک دیرینہ خواہش جو ہے وہ پوری ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہے. کام کے دوران جو ہے آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنے کام کے اوپر فوکس رکھیں. لیفٹ رائٹ سے جو باتیں سننے میں آئیں اس کی وجہ سے آپ کا فوکس جو ہے کام کے اوپر سے وہ خراب نہیں ہونا چاہیے. منگل کا دن جو ہے کسی پرانے دوست
سے اچانک آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے، اور ایک اچھا ٹائم جو ہے، کوالٹی ٹائم جو ہے وہ اسپینڈ ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ ہائی لائٹس آف دا ڈے جو ہے یہ میں بیان کرتا ہوں آپ کے سامنے۔ اچھا، شام کا وقت جو ہے وہ رشتہ داروں کے ساتھ آپ کا گزرتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ بدھ کا دن جو ہے، بدھ والا دن کوئی ان ایکسپیکٹڈ جو اخراجات ہیں ان سے واسطہ پڑ سکتا ہے۔ این ممکن ہے کہ آپ کے گھر میں مہمانوں کی کوئی آمد اس طرح کی ہو سکتی ہے کہ آپ نے ان پلانڈ جو ایکسپینس ہے تو آپ کو وہ کرنا پڑ سکتا ہے۔ بہت زیادہ چانسز یہ ہیں کہ کوئی قریبی رشتہ دار یا دوست احباب جو ہیں اچانک آپ کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ جمعرات کا دن جو ہے آپ اپنے اندر ایک نئی انرجی اور کوئی مطلب بڑا توانائی اور جذبہ محسوس کرتے ہوئے نظر آئیں گے بہت سارے حوالوں سے۔ زائد آمدنی کے حصول کے لیے ذہن میں اگر کوئی آپ کے منصوبہ آ رہا ہے تو اس پر عمل کرنے سے پہلے آپ اپنے مالی وسائل کا جائزہ ضرور لیں۔ اس کے علاوہ جمعے کو جو فرسٹ ہاف آف دا ڈے ہے وہ ذرا تھوڑا سا آپ کہہ لیں ریلیکسڈ ہے، مگر سیکنڈ ہاف آف دا ڈے، تھرڈ ہاف آف دا ڈے ذرا تھوڑا سا ہیکٹک ہو سکتا ہے کام کے حوالے سے۔ کوئی پرانا کام، کوئی اہم کام جو ہے وہ نمٹانے کا موقع ملتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ ہفتے والے دن یہ ہے کہ جس کام کو بھی آپ نے کرنے کا ارادہ کیا تھا، کسی شخص نے اگر اس میں کوئی رکاوٹ ڈالی تھی تو وہ دور ہوتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ۔ اور اتوار کا دن جو ہے چھٹی ہونے کے باوجود بھی آپ کا ایک مصروف دن ہے فیملی کے حوالے سے، آپ کے پینڈنگ کام جو ہیں ان کو نمٹانے کے حوالے سے۔ میدا جو ہے وہ اس کا تھوڑا سا ایکسٹرا خیال رکھنا ہے، جو فاسٹ فوڈ وغیرہ ہے اس سے آپ نے گریز کا۔ جی ناظرین، اگلا برج اس ہفتے کا جس کی ہم بات کریں گے برج اسد ہے۔ اردو میں، عربی میں، فارسی میں اسد اور انگلش میں لیو۔ 24 جولائی سے 23 اگست کی تاریخوں میں پیدا ہونے والے افراد کا تعلق جو ہے، چاہے آپ میل ہیں یا فیمیل، آپ کا تعلق برج اسد سے ہے، لیو سے۔ اگر کسی بھی وجہ سے آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے مگر آپ کا نام جو ہے میم سے یا انگلش کے الفابیٹ ایم سے شروع ہوتا ہے تو بھی آپ کا تعلق جو ہے وہ برج اسد سے، یعنی آپ کا جو زوڈیک سائن ہے وہ لیو ہی ہے، جس کا حاکم سیارہ شمس یعنی سورج ہے، اور آپ کے سیارے اور ستارے سے منسوب دن جو ہے وہ ہے اتوار کا دن اللہ تعالیٰ نے سارے کے سارے خوبصورت اور بہترین بنائے ہیں۔ نمبر 1 جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے لکی نمبر ہو سکتا ہے، اور ڈارکسٹ یلو کلر اور گولڈن کلر جو ہے وہ اللہ کی مہربانی سے آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ فیوریبل کلرز جو ہیں وہ ہوتے ہیں۔ آپ کا تعلق جس دین سے ہے، جو بھی مذہب ہے، جو بھی مسلک ہے، بندے ہم سب مخلوق سب اللہ تعالیٰ ہی کی، اللہ رب العالمین ہے، تو اپنا تعلق جو ہے اس کو اسٹرانگ کیجیے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، اور معاملات کے حل کے لیے ویسے بطور مخلوق اپنے آقا کے ساتھ ریلیشن جو ہے بہترین بنائیے، اور بہترین طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ شکر کریں اس کی ہر نعمت کا، اور جو چیز سمجھ نہیں آ رہی ہے، پریشانی دے رہی ہے، اس پہ صبر کر لیجئے، کوئی نہ کوئی حل اس کا نکل آتا ہے۔ اس کے علاوہ بطور مسلمان جو ہے آپ کوشش کریں کہ اپنی نمازوں کی حفاظت جو ہے وہ لازمی کریں، اور اس کے علاوہ قرآن کریم جو ہے اس کی تلاوت روزانہ بنیادوں پر کریں، اور درود و سلام اور استغفار جو ہے اس کی کثرت کو بھی اپنی روٹین بنائیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگ یا اللہ یا معطی، میم این توئے اور چھوٹی یہ، اس کا مطلب ہے مجھے عطا کرنے والا۔ جب چھوٹی یہ لگ جاتی ہے نا عربی میں کسی بھی لفظ کے بعد، تو آپ سمجھ لیجئے کہ اس کا مطلب ہے میرا یا میری، ٹھیک ہے، یا موتی، یا مجھے عطا کرنے والا، یا اللہ یا موتی۔ اچھا، اب اس کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ آپ اپنی روٹین میں رکھیں، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف، اور نماز فجر کے بعد اس کو روٹین میں رکھیں، اور صدقہ جو ہے وہ آپ کوشش کریں کہ کھانے پینے والی اشیاء جو ہیں ان کا ضرور دیں، صدقہ جو ہے رد بلا ہوتا ہے۔ آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں۔ کچھ آپ سے میں یہ عرض کروں گا لیو والوں سے، کچھ رشتہ دار عزیز جو ہیں کوئی پس پردہ آپ کے لیے، سازش تو خیر میں نہیں کہوں گا،
या उसी टाइप की कोई चीज़ जो है आपकी मुखालफत करके आपकी शोहरत को, नेक नामी को ख़राब करने की कोशिश कर सकते हैं। उसमें आप कह लें कि कुछ बेवकूफ़ दोस्त जो होते हैं, जिनके बारे में मशहूर है ना कि दाना दुश्मन जो है वो बेवकूफ़ दोस्त से बेहतर होता है। तो इस टाइप के कोई लोग हैं जो उनको गड़बड़ कर सकते हैं, आपने मोहतात रहना। इसके अलावा तरका और जो विरासत है उसके झगड़े अगर हैं, कोई लिटिगेशन वगैरह है आपकी, तो अभी फ़िलहाल उसका हल तो नहीं निकलता, मगर ये कि कोशिश ये कीजिएगा कि जो फ़रीक़ैन हैं उनके साथ कोई बातचीत करने की कोशिश करें। अभी बहरहाल लगता तो ये है कि मज़ीद इंतज़ार करना पड़ सकता है। अच्छा, घर में अगर आपके बड़े भाई हैं तो या वालिद साहब हैं, उनके साथ किसी मामले पे खुदा न खास्ता कोई इख्तिलाफ हो सकता है, जिसकी वजह से घरेलू माहौल जो है वो खुदा न खास्ता मुतासिर हो सकता है। तो बीइंग अ यंगर पर्सन आपने थोड़ा सा एक्स्ट्रा टॉलरेंस का मुज़ाहरा करना है। इसके अलावा थोड़ा सा हेल्थ में इशू जो है वो ये आ सकता है कि कमर दर्द की शिकायत जो है ना वो लाहक हो सकती है। कोई पोस्चर जो है ड्यूरिंग काम, वो कोई मतलब पोजीशन जो है या कोई वो चीज़ अगर गलत होती है तो फिर कमर दर्द की शिकायत, मर्द हैं या ख़वातीन, उनको खुदा न खास्ता लाहक हो सकती है। मंडे वाले दिन ये है कि सरमायाकारी के लिए एक अच्छा दिन है, और शेयर्स का जो लोग काम कर रहे हैं उन्होंने ज़रा थोड़ा सा एहतियात से ट्रेडिंग जो है वो करनी है। और जो नए आप समझ लीजिए जिनकी शादी को लियो जो कपल्स हैं, साल से ज़्यादा अरसा हो गया, तो उनको अल्लाह ताला औलाद की नवीद जो है वो ज़रूर अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। शादीशुदा ख़वातीन जो हैं उनको चाहिए कि ससुराल वालों के साथ अपने रिलेशंस को ठीक करने की कोशिश करें। जिस तरीके से भी आप बर्दाश्त के ज़रिए, बातचीत के ज़रिए कर सकें वो ज़रूर करें। इसके अलावा ओवरऑल मैं बात करूँगा, लियो वाले उनको चाहिए कि माली लेन-देन में बहुत एहतियात करें। अगर आप किसी समाजी तंजीम के कारकुन हैं तो आप ये समझ लें, कोई सोशल वर्क वगैरह अगर करते हैं या किसी एनजीओ के साथ आप रिलेटेड हैं, तो आपको कोई अहम जिम्मेदारी जो है वो सौंपी जा सकती है। अच्छा, आप लोग कोशिश ये कीजिए कि बुध का दिन जो है ना, आपने ये वॉच करना है कि कोई माली मसला था अटका हुआ आपका, वो हल होता हुआ वो नजर आएगा इंशाअल्लाह। मुलाजमत पेशा अफराद को मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि दफ्तरी सियासत से आप लोग दूर रहने की कोशिश ज़रूर करें, वरना कोई अनड्यू जो है एलिगेशन वो आपके ऊपर भी आ सकता है। अच्छा, शाम का वक्त जो है किसी रिश्तेदार की इयादत को खुदा न खास्ता जाना पड़ सकता है। जुमेरात जो है कोई शादी ब्याह से रिलेटेड जो शिरकत है वो आपकी नज़र आ सकती है, मगर वहाँ पे आपने खाने पीने में ध्यान रखना है, यानी बसियार खोरी जो है उससे गुरेज करना है, वरना फिर ये है कि मैदे के इशूज़ जो हैं वो हो सकते हैं। इसके अलावा जो कारोबारी अफराद हैं या मुलाजमत पेशा अफराद हैं या ओवरऑल अगर हम बात करते हैं, तो जुमे वाले दिन कोई आपकी फंसी हुई कोई रकम है वो मिलने का इम्कान है इंशाअल्लाह। और दूसरा ये है कि कोई शख्स मेल या फीमेल आपकी ज़िंदगी में अगर नया दाखिल हुआ है तो अंधाधुंध एतबार करना नुकसान का बायस बन सकता है, तो एहतियात कीजिएगा। इसके अलावा जो प्रेग्नेंट ख़वातीन हैं उनको अपनी सेहत के हवाले से कुछ एहतियातों का तकाजा है वो ज़रूर करें। इसके अलावा हफ्ते का दिन है, नाराज़ दोस्त जो है आपका या कोई करीबी अजीज़ वो सुलह पे आमादा होता हुआ नजर आएगा इंशाअल्लाह। और करीबी शहर का कोई सफ़र अगर आपने प्लान किया हुआ तो उसका इरादा जो है वो आप थोड़ा सा मुलतवी करते हुए नजर आ सकते हैं। इतवार का दिन जो है सैर व तफरी के हवाले से जो भी जिसको अल्लाह ताला ने इस्तेदाद अता की है उसके हिसाब से थोड़ा सा रिक्रिएशन का टाइम जो है अगर आप प्लान करते आ रहे हैं तो इतवार को वो एग्जीक्यूट भी होता हुआ नजर आ सकता है। नाज़रीन, अगला बुर्ज इस हफ्ते का जिसके लिए अब हम बात करने लगे हैं वो है बुर्ज सुंबला, वर्गो जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं। 24 अगस्त से 23 सितंबर की तारीखों में जो लोग पैदा हुए हैं उनका बुर्ज सुंबला है। और अगर किसी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है
مگر آپ کے نام کا پہلا حرف بے ہے یا غین ہے تو بھی آپ کا بت جو ہے وہ سملہ ہی ہے، جس کا حاکم سیارہ عطارد ہے، مرکری جس کو کہتے ہیں، اور آپ کے سیارے اور ستارے سے منسوب دن جو ہے وہ بدھ کا دن ہے، اور دن اللہ تعالیٰ نے، اللہ رب العزت نے سب کے سب خوبصورت اور بہترین بنائے۔ اس کے علاوہ 5 نمبر جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے لکی نمبر ہو سکتا ہے، اور یلو کلر جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے بہت فیوریبل کلر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کا تعلق جس دین سے، مذہب سے، مسلک سے ہے، بندے مخلوق سب اللہ تعالیٰ کی، تو اپنا تعلق جو ہے کریٹر کے ساتھ، خالق کے ساتھ، اللہ رب العزت کے ساتھ مضبوط بنائیں، کیونکہ یہی تعلق یہاں کام آئے گا، یہی تعلق جو ہے یہاں کے بعد بھی کام آئے گا، تو تعلق اپنا مضبوط بنائیے، اور بطور مسلمان اپنی نمازوں کی حفاظت کیجیے۔ اس کے علاوہ قرآن کریم کی تلاوت جو ہے وہ روزانہ بنیادوں پہ ضرور کریں، اور درود و سلام اور استغفار کی جو کثرت ہے وہ لازمی اپنی زندگی کا جزو بنائیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کو چاہیے کہ یا اللہ ہو یا باعث ہو کی 3 تسبیحات جو ہیں تو آپ لوگ بھی اپنے روٹین میں رکھیں، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ اب صدقہ جو ہے وہ آپ کھانے پینے والی اشیاء جو ہیں ان کا دیں، کھانے پینے والی چیزیں اناج سے جڑی، صدقہ رد بلا ہوتا ہے۔ ورگو والوں کی اس ہفتے کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں۔ آپ سے یہ عرض کروں گا جناب کہ اگر آپ شادی شدہ ہیں اور خاتون ہیں تو آپ نے اس ہفتے میں اپنے ریلیشنز کو واچ کرنا ہے۔ اگر آپ سسرال پہ رہ رہی ہیں یا آپ سسرال سے علیحدہ بھی رہ رہی ہیں، تب بھی آپ نے اپنے تعلقات کو خرابی کی طرف کسی بھی حوالے سے جانے نہیں دینا۔ اچھا، جو غیر شادی شدہ بچی ہیں ان کی شادی کا مسئلہ انشاءاللہ حل ہونے کے امکانات بہت زیادہ روشن ہیں، اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہوگی انشاءاللہ۔ اور ایسی خواتین جن کا کوئی خدا نہ خواستہ سپریشن یا ڈائیورس کا مقدمہ زیر سماعت تھا، تو بہت ممکن لگتا ہے کہ جو سیٹلمنٹ جو ہے وہ مطلب دوبارہ سے ہو جاتی ہے انشاءاللہ۔ سیٹلمنٹ جس کو کہتے ہیں نا آؤٹ سائڈ آف دی کورٹ، تو وہ ہوتی نظر آئے گی انشاءاللہ۔ پیر کا دن جو ہے سرکاری ملازمین جو ہیں وہ دفتری کاموں میں روٹین سے تھوڑا سا زیادہ مصروف رہتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ سرکاری ملازمین خاص طور پہ اور جو پرائیویٹ کمپنیز میں جابز کر رہے ہیں ان کو ایک اگر انتظار تھا نا، ان کی اگر پروموشن کوئی ڈیلے تھی یا کوئی انکریمنٹ کا ایشو تھا، وہ بھی آپ کو پیر والے دن گڈ نیوز ملتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ جس کام کو آپ نے کرنے کا تہیہ کیا اس کو آپ پورے فوکس کے ساتھ جو ہے انجام دیں، اللہ آپ کی مدد کرے گا انشاءاللہ۔ منگل والے دن یہ ہے کہ بچوں کے حوالے سے اگر آپ میرڈ ہیں، بچوں کے حوالے سے، ان کی شادی بیاہ کے حوالے سے اگر کوئی پریشانی تھی تو وہ انشاءاللہ دور ہوتی نظر آئے گی۔ اور ویسے بھی منگل کا دن جو ہے اگر آپ میرڈ ہیں اور بچوں کے ساتھ دن گزارتے ہیں، بڑا بہترین ٹائم جو ہے وہ گزرتا ہے۔ خواتین جو ہیں ورگو، ان کو سر درد کی کوئی شکایت جو ہے وہ لاحق ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ بدھ والے دن خواتین کو خاص طور پہ کسی مذہبی تقریب میں شرکت کا موقع ملتا ہوا نظر آ سکتا ہے، جس سے روحانی طور پہ ایک ہوتی ہے نا فلفلمنٹ، وہ آپ کو فیل ہوگی انشاءاللہ۔ جمعرات کے دن آپ کو کسی قریبی شہر کا سفر جو ہے وہ کرنا پڑ سکتا ہے، اور عین ممکن ہے کہ کسی دعوت میں بھی شرکت کا موقع ملے، دلچسپ قسم کی شخصیات سے ملاقات جو ہے وہ بھی ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ جمعے والے دن یہ ہے کہ آپ لوگ اگر غیر شادی شدہ ہیں تو آپ کی شادی سے ریلیٹڈ مسئلہ جو ہے وہ زیر بحث رہتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ شام کا وقت جو ہے وہ آپ اپنے دوست احباب کے ساتھ ایک کوالٹی ٹائم جو ہے وہ گزارتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ ہفتے کا دن جو ہے آپ نے ٹریول اگر پلان کیا ہوا تو ڈیورنگ ٹریول کھانے پینے کا خاص خیال رکھنا ہے، ورنہ صحت کے کچھ ایشوز جو ہیں معدے سے ریلیٹڈ، بدہضمی سے ریلیٹڈ، وہ رائز ہوتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، اور کوئی قریبی رشتہ دار جو ہے وہ آپ کو مس گائیڈ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، تو آپ نے اس کی بات کو ویریفائی کیے بغیر کوئی سٹیپ نہیں لینا۔
اس کے علاوہ اتوار کو یہ ہے کہ قرض ادا ہونے کے کوئی معاملات جو ہیں وہ طے ہونے کی طرف آئیں گے، کیونکہ قرض خواہوں کی پریشانی جن ورگ و افراد کو لاحق تھی وہ اللہ کی مہربانی سے سنڈے والے دن جو ہے کوئی میل ملاقات ایسی ہو سکتی ہے کہ وہ قرض اترنے کی طرف جو ہے وہ بات جاتی نظر آئے گی انشاءاللہ، اور قرض اتر بھی جائے گا انشاءاللہ۔ کاروباری افراد جو ہیں ان کو سنڈے والے دن اپنے نیکسٹ ویک کے لیے نا کوئی اہم کاروباری معاہدہ کرنے کے لیے کسی دوسرے شہر میں جو تھوڑا دور ہو یا کسی دوسرے ملک میں سفر کرنا پڑ سکتا ہے۔ ناظرین، اس ہفتے کا اگلا برج جو ہے وہ ہے برج میزان، لبرا جس کو انگلش میں کہتے ہیں۔ آپ لوگ اگر 24 ستمبر سے 23 اکتوبر کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں، آپ کا برج جو ہے وہ میزان ہے، جس کا حاکم سیارہ زہرہ ہے، اور اگر آپ کو کسی بھی وجہ سے اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے مگر آپ کے نام کا پہلا حرف جو ہے وہ رے ہے، تے ہے یا توئے ہے، تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ میزان ہے، جس کے لیے آپ کے سیارے اور ستارے سے جو منسوب کیا گیا ایسٹرولوجیکلی دن وہ جمعۃ المبارک ہے۔ دن اللہ تعالیٰ نے سارے خوبصورت اور بہترین بنائے ہیں۔ نمبر 6 جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے لکی نمبر ہو سکتا ہے۔ پیرٹ گرین کلر اور سکائی بلو کلر جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے فیوریبل کلرز جو ہیں اللہ کی مہربانی سے وہ ہوتے ہیں۔ آپ کا تعلق جس دین مذہب مسلک سے ہے وہ آپ کا ہے اور اللہ رب العزت کا معاملہ ہے، ہم سب اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، تو اپنا تعلق جو ہے تعلق ریلیشن کانٹیکٹ جو ہے بانڈ وہ اسٹرانگ کیجیے اللہ رب العزت کے ساتھ۔ آپ اس کو جس نام سے بھی پکارتے ہیں بات اللہ رب العزت کی ہی ہوتی۔ تو ایک تو یہ، اور بطور مسلمان اپنی نمازوں کی جو ہے وہ حفاظت کیجیے، اور قرآن کریم کی تلاوت روزانہ بنیادوں پہ اپنی زندگی کا معمول بنائیں۔ اس کے علاوہ درود السلام اور استغفار کی کثرت جو ہے اس کو اپنی روٹین میں شامل کیجیے، اور یا اللہ ہو یا لطیف ہو کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ اپنی روٹین میں اس ہفتے رکھیے گا، نماز فجر کے بعد اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ ٹھیک ہو گیا؟ اچھا، اب صدقہ جو ہے وہ آپ دیجئے کھانے پینے والی جو اشیاء ہیں، اناج، ان کا اپنی توفیق اور استعداد کے حساب سے۔ آپ کی برج میزان کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں۔ برج میزان والوں سے میں یہ عرض کروں گا کہ خاص طور پہ جو کاروباری افراد ہیں، آپ کو نئی پارٹنرشپ کی پیشکش بہت اسٹرانگلی نظر آتا ہے کہ ہو سکتی ہے، جس کے لیے کوشش کریں کہ کسی تجربہ کار فرد سے مشورہ کر لیں تو اور زیادہ بہتری انشاءاللہ وہ ہو جائے گی۔ اور جس کام کو آپ نے کرنے کا ارادہ کیا ہوا ہے، چاہے وہ فیملی سے ریلیٹڈ ہے یا آپ کا کوئی پرسنل کام ہے، تو اس کام کو کسی بزرگ کی مشاورت سے سر انجام دیں، کامیابی آئے گی اللہ کی طرف سے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ وہ میزانی افراد جو غیر شادی شدہ ہیں، ان کے لیے منگنی یا نکاح سے ریلیٹڈ کوئی بات چیت کا دوبارہ آغاز ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اگر رک گیا تھا سلسلہ، کوئی ڈیلے آیا ہوا تھا، تو وہ اس ہفتے سے دوبارہ اس کا آغاز ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی لیٹیگیشن سے ریلیٹڈ میٹر میں جانا چاہ رہے ہیں تو کوشش یہ کیجیے گا کہ قانونی معاملے سے گریز کریں۔ اس کے علاوہ جو ترکہ ہے، وراثت ہے، اس کا معاملہ جو ہے وہ حل ہونے کی طرف آپ کو جاتا ہوا ضرور نظر آئے گا انشاءاللہ۔ اچھا، منڈے والے دن، پیر والے دن کوشش یہ کریں کہ اپنی جو ہے نا بیرون خانہ سرگرمیاں ان کو اور گھر کو پراپر ٹائم جو ہے نا بیلنس کر کے دیں، اور شام کا وقت کوشش کریں، یہ نظر آتا ہے کہ گھر پہ بچوں کے ساتھ گزارتے ہوئے یا پیرنٹس کے ساتھ یا بہن بھائیوں کے ساتھ گزارتے ہوئے آپ نظر آتے ہیں، اور یہ ٹائم اچھا رہتا ہوا نظر آ سکتا ہے انشاءاللہ۔ منگل کو کوئی نیا کام، نئی جاب، نئی ذمہ داری وہ ملنے کا امکان بہت زیادہ روشن ہے انشاءاللہ۔ اور اگر آپ لوگ جاب کر رہے ہیں یا آلریڈی کوئی بزنس کر رہے ہیں تو کوئی اہم ذمہ داری جو ہے وہ آپ کے ذمہ وہ لگ سکتی ہے۔ اچھا، بدھ والے دن یہ ہے کہ گھریلو خواتین کو جو ان اندرون خانہ مصروفیات ہیں ان سے واسطہ پڑتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو بے اولاد جوڑے تھے
ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اولاد کی خوشخبری ضرور ملے گی انشاءاللہ۔ جمعرات کا دن جو ہے رشتہ داروں کے ساتھ کوئی اگر ناراضگی وغیرہ پیدا ہو گئی تھی تو کوئی فیملی کا ہی پڑا اس کو دور کروانے کی کوشش کرے گا جو کامیاب ہوگی انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ جمعے والے دن بھی ایسا ہی ہے کہ کوئی ناراض دوست ہیں وہ آپ کے ساتھ صلح کرنے کے اوپر راضی ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ نئے ریلیشنز جو ہیں اس میں کوئی غلط فہمی وغیرہ پیدا ہونے کا امکان ہے، تو کوشش یہ کیجیے گا کہ ایک کیا کہتے ہیں اس کو ڈسٹنس جو ہے وہ مینٹین کر کے چیزوں کو اینالائز کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ ہفتے کا دن یہ ہے کہ کچھ کام آپ کے ذمے لگائے گئے فیملی کی طرف سے، تو کوشش کریں کہ ان میں سے میکسیمم جو کام ہیں جو آپ سمجھتے ہیں پرائورٹی بیسس کے اوپر کرنے چاہیے، ان کو دل سے انجام دینے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے گا انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ بچوں کی صحت کے معاملے میں اگر کوئی پریشانی تھی وہ بھی دور ہوتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ اتوار والے دن کے لیے یہ کہوں گا کہ جو بھی آپ نے فیصلہ کرنا ہو سوچ سمجھ کر کیجیے گا، جلد بازی میں کیا گیا فیصلہ جو ہے تھوڑا سا ٹینشن کا باعث خدا نخواستہ بن سکتا ہے۔ ناظرین، اگلا برج اس ہفتے کا جس کی ہم بات کریں گے وہ ہے برج عقرب، اردو عربی فارسی میں عقرب اور انگلش میں اسکارپیو۔ آپ لوگ اگر 24 اکتوبر سے 22 نومبر کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا برج جو ہے وہ عقرب یعنی اسکارپیو ہے، اور اگر آپ کو کسی بھی وجہ سے اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے مگر آپ کے نام کا پہلا حرف جو ہے وہ نون ہے یا یہ ہے تو بھی آپ کا برج عقرب ہے، جس کا حاکم سیارہ جو ہے وہ مریخ ہے، مارس، اور آپ کے سیارے اور ستارے سے منسوب دن جو ہے وہ منگل کا دن ہے، اور اللہ تعالیٰ نے دن سارے کے سارے خوبصورت اور بہترین بنائے۔ اس کے علاوہ 9 نمبر جو ہے 9 نمبر وہ آپ لوگوں کے لیے لکی نمبر ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ سرخ رنگ ہے، کرمزی رنگ ہے، یہ آپ لوگوں کے لیے اللہ کی مہربانی سے بہت فیوریبل کلرز ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کا تعلق جس دین مذہب مسلک سے ہے، بندے ہم سب، مخلوق ہم سب اللہ تعالیٰ کی، میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ اپنا تعلق جو ہے وہ رب العزت کے ساتھ بہترین بنانے کی کوشش کریں، ٹھیک، اپنا بانڈ جو ہے وہ اسٹرانگ کریں اس کے ساتھ، کیونکہ یہ پاک پروردگار کی ذات ایسی ہے کہ جو دنیا میں بھی کام آتی ہے اور دنیا کے بعد بھی اسی نے کام آتا ہے۔ اس کے ساتھ اپنا تعلق اللہ رب العزت کے ساتھ بہترین بنائیں۔ بطور مسلمان اپنی نمازوں کی حفاظت کریں، قرآن کریم جو ہے اس کی تلاوت روزانہ بنیاد پہ اپنی زندگی کا شعار بنائیں، اور اس کے علاوہ درود و سلام اور استغفار کی کثرت ہے وہ ضرور کیجیے۔ جتنا میکسیمم کریں گے آپ کو سکون بھی آئے گا اور زندگیوں میں برکتیں بھی آتی ہیں۔ اس کے علاوہ نماز فجر جب آپ فرض ادا کر لیں تو آپ 3 تسبیحات یا اللہ ہو یا نافع کی، نفع دینے والا یا اللہ ہو یا نافع کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ اپنے روٹین میں رکھیں، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ اس کے علاوہ صدقات جو ہیں وہ کھانے پینے والی اشیاء کے، اناج کے، اپنی توفیق استعداد کے حساب سے انسانوں میں تقسیم کر دیں، چرند پرند کو دے دیں، آبی مخلوق کو دے دیں، جو بھی آپ کی استعداد توفیق ہے۔ اب آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں۔ اسکارپیو والوں سے یہ عرض کروں گا کہ خاص طور پہ وہ کاروباری افراد جن کو اپنے کاروبار کو بہتر کرنے کے لیے، بڑھانے کے لیے اضافی رقم کی ضرورت تھی، کوئی دوست، کوئی قریبی تعلق جو ہے وہ آپ کی ضرورت کو اللہ کے حکم سے جو ہے اس کے اندر آپ کی بھرپور ہیلپ کرتا ہوا نظر آئے۔ اس کے علاوہ ایک چیز جو ہے ذرا تھوڑی سی وہ کیا کہنا چاہیے تنگ کرنے والی ہو سکتی ہے، اس کو آپ ہی چاہیں اللہ سے مدد مانگ کے تو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ گھریلو ماحول میں جو کشیدگی ہے وہ اس ہفتے بھی برقرار رہتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ شادی شدہ افراد کے جو تھے نا میرٹل ریلیشنز، ان میں اگر کوئی آپ کہہ لیں کوئی آ گئی تھی، گرما گرمی ہو گئی تھی، کوئی مسئلے مسائل ہو گئے تھے، تو وہ بھی کوشش کریں اس ہفتے، چانسز یہ ہیں کہ وہ ختم ہو سکتے ہیں، یعنی جو نیگیٹو معاملات تھے آپ کی میرٹل لائف۔
اس کے علاوہ اس ہفتے آپ کو غیر معمولی آؤٹ آف دا وے جدوجہد جو ہے وہ کرنی پڑ سکتی ہے، لیکن آپ نے ہمت نہیں ہارنی۔ زیادہ تر آپ نوٹ کیا ہوگا کہ رشتہ دار جو ہیں کرنٹ جو آپ سمجھ لیں پچھلے 4 5 6 مہینے ہیں، اس میں رشتہ دار جو ہیں وہ کاموں میں رکاوٹ بنتے ہیں، مگر یہ کہ آپ نے ہمت نہیں ہارنی۔ کاروباری افراد جو ہیں ان سے یہ کہوں گا کہ اگر آپ پارٹنرشپ میں کر رہے ہیں کام، تو اس میں کوئی عارضی قسم کی کشیدگی وہ پیدا ہو سکتی ہے، تو اوور کیا کہنا چاہیے ڈسکشن جو ہے یا کیا کہنا بحث مباحثہ جو ہے زیادہ وہ آپ نے نہیں کرنا۔ پیر والا دن جو ہے آپ کو اسکارپیو کو دوسرے پہر کسی قریبی شہر کا سفر جو ہے وہ کرنا پڑ سکتا ہے کسی بھی حوالے سے۔ منگل والا دن جو ہے اس کو دیکھتے ہیں تو کوئی دوست جو ہے آپ کا دور پار کا وہ آپ کو اطلاع دے سکتا ہے کہ وہ آپ سے ملنے آ رہا ہے۔ بہت ممکن ہے کہ سمندر پار کا کوئی دوست جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد بدھ کا دن جو ہے اگر آپ لوگ میرڈ ہیں تو شام کا وقت جو ہے وہ بچوں کے ساتھ گزاریے، بڑا کوالٹی ٹائم ہو سکتا ہے انشاءاللہ۔ یہاں پہ کچھ پرانے رشتہ دار دوست احباب جو ہیں ان سے بھی اچانک ملاقات ہو سکتی ہے۔ جمعرات کا دن جو ہے کسی رشتہ دار کی خوشی کی تقریب میں آپ کو انشاءاللہ شرکت کا موقع مل سکتا ہے۔ جمعے کا دن جو ہے زائد آمدنی کے حصول کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے نئے ذرائع پیدا فرمائے گا انشاءاللہ۔ اور دوسرا یہ ہے کہ کچھ ان ایکسپیکٹڈ انکم جو ہے پازیٹیولی وہ بھی آ سکتی ہے، مگر ساتھ ہی کوئی اچانک قسم کے ناگہانی اخراجات سے بھی واسطہ پڑ سکتا ہے، تو پلیز کیپ اے چیک اینڈ بیلنس ان یور ایکسپینسز اینڈ انکم۔ اس کے علاوہ میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ آپ لوگ اگر بیرون ملک کوئی امیگریشن کے حوالے سے یا جاب کے حوالے سے سوچ رہے ہیں تو کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے اپنی ڈاکومنٹیشن، اپنے موجودہ وسائل جو ہیں ان پہ ضرور آپ نے نظر ڈالیں۔ اچھا، اس کے بعد اتوار کا دن ایسا ہے کہ آپ یہاں پہ گھر میں کشیدگی کو کم کرنے کے لیے اہم کوئی قدم اٹھاتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ خاندان کا کوئی فرد بھی اس سلسلے میں آپ کی مدد کر سکتا ہے۔ اچھا، آپ لوگوں نے ENT اور دانتوں سے ریلیٹڈ جو امراض ہیں نا، یہ اس ہفتے خیال رکھنا ہے، یہ تنگ کر سکتے ہیں، خدا نہ خواستہ۔ ناظرین، اگلا برج اس ہفتے کا جس کی ہم بات کریں گے برج قوس ہے، سیجیٹیریس جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں۔ اگر آپ 23 نومبر سے 21 دسمبر کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا برج قوس ہے، اور اگر آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے مگر آپ کے نام کا پہلا حرف جو ہے وہ فے ہے، تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ قوس یعنی سیجیٹیریس ہے، جس کا حاکم سیارہ مشتری یعنی جوپیٹر ہے، اور آپ کے سیارے اور ستارے سے منسوب دن جو ہے وہ جمعرات کا دن ہے، اور دن اللہ تعالیٰ نے سارے کے سارے خوبصورت اور بہترین بنائے۔ نمبر 3 جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے لکی نمبر ہو سکتا ہے، اور سبز رنگ جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے اللہ کی مہربانی سے بہت زیادہ فیوریبل کلر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کا تعلق جس دین سے، مذہب سے، مسلک سے ہے، مخلوق ہم سب اللہ تعالیٰ کی ہی ہیں، تو اپنا جو تعلق ہے اس کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ، کریٹر کے ساتھ، رب العزت کے ساتھ ڈے ٹو ڈے، مومنٹ بائی مومنٹ اسٹرانگ بنائیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی پاک ذات ہی ہے وہ ذات جو دنیا میں بھی ہمارے کام آتی ہے اور دنیا کے بعد بھی اسی نے کام آنا ہے۔ اپنا تعلق جو ہے وہ اسٹرانگ کیجیے۔ اس کے علاوہ بطور مسلمان اپنی جو نمازیں ہیں ان کی حفاظت کیجیے، قرآن کریم کی تلاوت جو ہے وہ روزانہ بنیادوں پر کریں، درود و سلام اور استغفار کی کثرت جو ہے وہ اپنی روٹین میں رکھیں، اور اس کے علاوہ آپ لوگ یا اللہ ہو یا مالک الملک کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ اپنی روٹین میں رکھیں، بالخصوص نماز فجر کے بعد بالآخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ اب جو صدقات ہیں وہ کھانے پینے سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں وہ آپ ان کے دیں، اور جو آپ کی توفیق اور استعداد ہے اس کے حساب سے۔ آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں۔
सेजिटेरियंस के लिए मैं ये कहूँगा कि ऐसी सेजिटेरियन ख़वातीन जो माशाअल्लाह क्या कहना चाहिए प्रेगनेंसी के खूबसूरत अमल से गुजर रही हैं, इनसे मैं ये कहूँगा कि खुसूसी एहतियात करने की ज़रूरत है। अपना कोई मेडिकल चेकअप अगर खुदा न खास्ता सिलसिला बनता है इस तरह का, तो फौरी तौर पे करवाइएगा, उसको आपने नेग्लेक्ट या इग्नोर नहीं करना। आप लोग अगर सेजिटेरियंस शादीशुदा हैं तो मैं आपसे कहूँगा कि इस हफ्ते में रिलेशनशिप में थोड़ा सा उतार चढ़ाव आ सकता है। अच्छा, बैरून मुल्क से भी आपको कुछ अच्छी खबरें जो हैं सेजिटेरियंस को वो मिलती हुई नजर आएंगी इंशाल्लाह। बाकी ये कि अगर आप अपना ट्रैवल प्लान कर रहे हैं तो अभी थोड़ा सा वेट करें, चांसेस जो हैं इस हफ्ते के एंड के ऊपर या फिर कमिंग वीक्स के अंदर वो रोशन है इंशाल्लाह। वालिदैन की सेहत का खास ख्याल रखना है। घर के जो खासतौर पे बुजुर्ग फर्द हैं ना, आपके नाना हैं, दादा हैं, या इवन वालिदैन बुजुर्ग हो गए हैं, तो उनकी सेहत का ख्याल रखिए। कारोबारी अफराद जो हैं उनको सफ़र करने का मौका जो है वो मिलता हुआ नज़र आ सकता है अपने बिजनेस की प्रोपगेशन या उसको बढ़ाने के लिए। गैर शादीशुदा अफराद जो हैं इनकी शादी इंशाल्लाह इस हफ्ते बहुत सारे जो सेजिटेरियंस हैं वो तय होती हुई नजर आएगी इंशाल्लाह। जायदाद की खरीदो फरोख्त का मौका जो है वो आपको मिलता हुआ इंशाल्लाह नजर आएगा, जो नफा बख्श होगा अल्लाह की मेहरबानी से। पीर का दिन जो है मैं आपसे कहूँगा कि गुफ्तगू में एहतियात करनी होगी। आपके कहे हुए अल्फाज किसी बहुत बड़े तनाज़े का सबब भी खुदा न खास्ता बन सकते हैं। मंगल का दिन जो है शाम के वक्त लगता है इस तरह का कि किसी से बिला वजह आप उलझ सकते हैं, तो बहस व मुबाहिसे से आपने गुरेज करना है। बुध वाले दिन जो है अगर लाइफ पार्टनर है या बिजनेस पार्टनर है, उसके साथ अगर खुदा न खास्ता कोई गलत फहमी हो गई हुई थी वो किसी दोस्त की वजह से इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। इसके बाद जुमेरात को आपसे मैं ये अर्ज करूँगा कि ताल्लुकात को एतदाल पर रखने के लिए कोई ख़ास हिकमत अमली जो है वो आपको बनानी पड़ेगी, वज़ा करनी पड़ेगी, तो फिर जो रिलेशन हैं वो एक अच्छे पैटर्न के ऊपर इंशाल्लाह चलते हुए नजर आएंगे। कारोबारी अफराद का कोई माली मसला था, अल्लाह ताला वो भी हल कर देगा इंशाल्लाह। जुमे वाले दिन कोई रिश्तेदार, कोई अजीज, कोई करीबी दोस्त आपके पर्सनल मैटर्स में मुदाखलत करके आपके मैटर्स को थोड़ा सा डिस्टर्ब करने की कोशिश कर सकता है, सो डू नॉट अलाउ। इसके बाद हफ्ते का दिन जो है खवातीन खास तौर पे सेजिटेरियन, उनका टाइम ज़्यादा शॉपिंग करने में गुजरता हुआ नज़र आता है। घरेलू अशिया, कोई मलबूसात वगैरह इससे रिलेटेड खरीदारी जो है वो नज़र आती है। और मर्द हजरात जो है सेजिटेरियन, इनका भी ज़्यादा टाइम जो है वो घर से बाहर गुजरता हुआ नज़र आ सकता है। इतवार वाला दिन जो है इसमें बिन बुलाए मेहमान जो है उनकी वजह से एक तो अखराजात का इजाफी बोझ पड़ सकता है, दूसरा ये है कि अगर कोई चीज़ आपके लिए बाहर से कोई लेके आ रहा है तो उसको चेक करके फिर आपने इस्तेमाल करना है, वरना फिर ये है कि फूड पॉइजनिंग या कोई मैदे से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम जो है वो अराइज खुदा न खास्ता हो सकती है। नाज़रीन, इस हफ्ते का अगला बुर्ज जद्दी है, कैप्रिकॉर्न, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं। और अगर आप लोग 22 दिसंबर से 20 जनवरी की तारीखों में पैदा हुए तो आपका बुर्ज जद्दी है। और अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ का नहीं इल्म, मगर आपके नाम का पहला हर्फ जो है वो जे है, जाल है, जोए है, गाफ है, सीन है, खे है या जीम है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो जद्दी है, जिसका हाकिम सैयारा ज़ुहुल यानी सैटर्न है। आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो हफ्ते का दिन है, और दिन अल्लाह ताला ने सारे के सारे खूबसूरत और बेहतरीन बनाए। नंबर 8 जो है वो आप लोगों के लिए लकी नंबर हो सकता है, और खाकी रंग, नीला रंग, स्याह रंग, ये अल्लाह ताला की मेहरबानी से आपके लिए बड़े फेवरेबल कलर्स होते हैं। आपका ताल्लुक, आप कैप्रिकॉर्न हैं, आप जो भी आपका बुर्ज ताल्लुक आप अपना अल्लाह ताला के साथ स्ट्रॉन्ग बनाएं। भले आप जिस दीन, मजहब, मसलक को फॉलो करते हैं, मखलूक हम सब अल्लाह ताला की। बतौर मुसलमान
اپنی نمازوں کی حفاظت کیجیے، قرآن کریم کی تلاوت جو ہے وہ ضرور کریں روزانہ بنیادوں پر، اور اس کے علاوہ درود السلام اور استغفار کی کثرت جو ہے اس کو بھی اپنا معمول بنائیں۔ اور اس کے علاوہ آپ لوگ نماز فجر کے بعد یا اللہ یا سلاموں کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ اپنی روٹین میں رکھیں، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ صدقہ جو ہے وہ آپ دیجئے اناج سے جڑی چیزوں کا، جو بھی آپ کی استعداد اور توفیق ہے اس کے حساب سے۔ آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں جناب۔ یہاں پہ میں یہ عرض کروں گا کہ جو کیپریکون خواتین ہیں، خدا نخواستہ اگر ان کی کوئی حال ہی میں نا اپنے لائف پارٹنر سے، اور جو میرڈ ہیں ان کی خدا نخواستہ اگر کوئی علیحدگی حال ہی ہوئی ہے پچھلے 2 3 4 ہفتوں میں، تو انشاءاللہ اس ہفتے دوبارہ صلح ہو جائے گی اللہ کی مہربانی سے۔ اور آپ سے اوور آل میں، خواتین ہیں یا حضرات ہیں، آپ اپنے مسائل سے اپنے گھر والوں کو بھی باخبر رکھیں، تاکہ خدا نخواستہ اگر کوئی مشکل وقت ہے تو وہ آپ کی کوئی ہیلپ کر سکے۔ مطلب ہیلپ کرنے والی پاک ذات تو اللہ کی ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اسباب اور وسائل پیدا فرما دیتا ہے، تو ان کو انفارم رکھیے۔ اچھا، اس ہفتے آپ کے پرسنل جو معاملات ہیں یا آپ کے کاروبار سے جڑے ہوئے معاملات ہیں، ان کے حل میں کوئی بڑی اچھی پروگریس جو ہے وہ ہوتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ۔ لک آپ کو اللہ کی مہربانی سے اس حکم سے فیور کرے گی۔ اس ہفتے خوش قسمتی سے ملنے والے جو مواقع ہیں ان سے آپ نے پورا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی ہے، اور آپ کریں گے بھی انشاءاللہ۔ نوجوان لڑکے لڑکیوں کو میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ لوگوں کو جاب کے حصول میں کوئی پرابلم آ رہی تھی، تو اس ہفتے بہت سارے چانسز ایسے ہیں، کچھ انٹرویوز ایسے کال ہو سکتے ہیں کہ جہاں پہ آپ دل سے چاہتے ہیں کہ ہمیں یہاں پہ کام مل جائے، وہ پاسبلٹی بہت زیادہ روشن ہے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ منڈے والے دن جو ہیں، جو ملازمین ہیں جو ملازمت کر رہے ہیں، چاہے وہ سرکاری ہیں چاہے وہ پرائیویٹ ہیں، آپ کو دفتری سیاست سے دور رہنا چاہیے، ورنہ خدا نخواستہ آپ پہ کوئی الزام تراشی جو ہے خواہ مخواہ کی وہ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں نے کچھ ٹارگیٹس اپنے فکس کیے ہوئے ہیں، تو ان کو کوشش کریں کہ ود ان ٹائم پیریڈ اس کو کمپلیٹ کر لیں، تاکہ اسٹریس سے بچا جا سکے۔ منگل والے دن اگر آپ میرڈ ہیں تو، اور اگر آپ ان میرڈ ہیں تو، جو میرڈ لوگ ہیں ان کو بچوں سے ریلیٹڈ اگر کوئی تعلیم میں ہیلتھ میں ایشوز تھے وہ انشاءاللہ دور ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اگر آپ ان میرڈ ہیں، آپ کے چھوٹے بہن بھائی ہیں، ان کے حوالے سے اگر تعلیم میں یا صحت میں کوئی مسائل تھے وہ دور ہوتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ آپ لوگ اپنا جو کوالٹی ٹائم ہے نا، اگر آپ میرڈ ہیں تو وہ بھی بچوں کے ساتھ ذرا شام کا وقت جو ہے وہ گزاریے۔ اس کے علاوہ جو خواتین ہیں، کیپریکون خواتین، ان کو بے خوابی کسی کیفیت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، ریزن اس کے مطلب کوئی اسٹریس ریلیٹڈ جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں، مگر ایکسٹرا اسٹریس، ایکسٹرا تھنکنگ، اوور تھنکنگ سے بچنے کی کوشش کرنی ہے آپ نے، ورنہ پھر یہ ہے کہ سر کی درد کی تو شکایت جو ہے وہ کلیئرٹی کے ساتھ نظر آتی ہے۔ بدھ کا دن جو ہے، خواتین ہیں، حضرات ہیں، آپ ینگسٹرز ہیں، آپ کو کسی مذہبی تقریب میں شرکت کا موقع ملتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ جمعرات کے دن کسی دوست یا قریبی عزیز کی عیادت جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جمعے والے دن شام کے وقت کوئی نیگیٹو خبر جو ہے وہ آپ کے کانوں میں آتی ہے، مگر تھوڑا سا ٹائم پریشانی میں گزرتا ہے، پھر آپ سمجھ لیجئے رات تک آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ وہ کوئی غلط فہمی کی بنیاد پہ انفارمیشن پاس کی گئی تھی، وہ چیز اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ کوئی کسی دوست کے ساتھ اگر کوئی غلط فہمی پیدا ہو گئی تھی تو گفتگو کے ذریعے وہ غلط فہمی اچھی گفتگو کے ذریعے آپ دور کرتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ۔ ہفتے والے دن وہ کیپریکون افراد، میل ہیں یا فیمیل، اگر آپ نے کوئی اپلیکیشن دی ہوئی تھی ملازمت کے سلسلے میں،
یا بیرون ملک کوئی آپ کو مطلب کوئی ویزا چاہیے تھا، یا آپ لوگ سکونت اختیار کرنا چاہ رہے ہیں، اس حوالے سے کوئی اچھی ای میل یا میسج جو ہے اس کا حصول ہوتا ہوا انشاءاللہ نظر آئے گا، جس کے نتیجے میں اللہ کی مہربانی سے سفر کے مواقع آپ لوگوں کے لیے پیدا ہوں گے انشاءاللہ۔ اتوار کا دن جو ہے وہ آپ کا وہ دوسروں کے مسئلہ مسائل حل کرتے ہوئے وہ گزرتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ اس میں آپ لوگ جو ہیں بیجا اخراجات جو ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، تو اخراجات پہ آپ لوگوں نے خاص نظر رکھیں۔ ناظرین، اگلا جو برج ہے اس ہفتے کا وہ ہے برج دل، ایکویریس جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں۔ 21 جنوری سے 19 فروری کی تاریخوں میں جو لوگ پیدا ہوئے ہیں ان کا تعلق برج دل یعنی ایکویریس سے ہے، اور اگر کسی بھی وجہ سے آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے، مگر آپ کے نام کا پہلا حرف جو ہے وہ سین ہے، شین ہے، سے ہے، یا سواد ہے، یا انگلش کا الفابیٹ ایس ہے، تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ دل یعنی ایکویریس ہے۔ اور آپ کے سیارے اور ستارے سے منسوب دن جو ہے وہ ہفتے کا دن اللہ تعالیٰ نے سارے خوبصورت اور بہترین بنائے ہیں، اور حاکم سیارہ آپ کا جو ہے وہ زحل ہے۔ تو اور آپ لوگوں کے لیے لکی نمبر جو ہے وہ 4 ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بلو کلر جو ہے، کوئی بھی بلو کا شیڈ جو ہے وہ اللہ کی مہربانی سے آپ لوگوں کے لیے فیوریبل کلر جو ہے وہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کا تعلق جس دین سے، جس مذہب سے، جس مسلک سے ہے، وہ آپ کا اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے۔ ہم سب کے سب مخلوق تو اللہ تعالیٰ ہی کی ہیں نا۔ اور اس کے علاوہ میں آپ سے یہ بھی عرض کروں گا کہ اپنا تعلق جو ہے نا کریٹر کے ساتھ، جس نے ہمیں بنایا اللہ تعالیٰ نے، اس کے ساتھ مضبوط بنانے کی کوشش کریں، اور بطور مسلمان اپنی نمازوں کی حفاظت کیجیے، قرآن کریم کی تلاوت روزانہ بنیادوں پر کریں، اور درود السلام اور استغفار کی کثرت جو ہے وہ بھی اپنی روٹینز میں شامل رکھیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگ اپنی جب نماز فجر سے فارغ ہو جائیں تو پھر آپ لوگ یا اللہ یا رحمانو کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ اپنی روٹین میں رکھیں، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ اور صدقہ جو ہے وہ کھانے پینے والی اشیاء کا اپنی توفیق اور استعداد کے حساب سے وہ ضرور دیں، کیونکہ صدقہ جو ہے وہ رد بلا ہوتا ہے۔ آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں جناب۔ اچھا، میں یہ آپ سے عرض کروں گا ایکویرین سے، آپ بھلے شادی شدہ ہیں، مرد ہیں، یا آپ خاتون ہیں، تو کوشش یہ کیجئے کہ جو سسرال کے ساتھ ریلیشن ہے نا، تعلقات، ان کو اعتدال پہ رکھیے گا۔ آپ پرجوش اور ولولہ خیز شخصیت کے مالک ہیں، لیکن یہ ہے کہ جو کام بھی آپ کرتے ہیں نا خاموشی سے کر جانے کے آتی ہیں، تو بیلنس آپ نے جو ہے میٹرز میں وہ رکھنا ہے خاموشی کے ساتھ، جیسے کہ آپ ہیں۔ اچھا، کاروباری افراد جو ہیں ایکسپیرینس، ان کو قرض خواہ جو ہیں تھوڑا سا تنگ کر سکتے ہیں، بیجا اخراجات سے بھی واسطہ پڑ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے چیک اینڈ بیلنس جو ہے، یہ تھوڑا سا ٹیکنیکل ویک ہے، اس کو دیکھنا ہے آپ۔ منڈے والے دن یہ ہے کہ جو سرکاری ملازمین ہیں جن کی ترقی کے معاملات رکے ہوئے تھے، ان کو کوئی خوشخبری جو ہے ترقی کے حوالے سے یا انکریمنٹ کے حوالے سے وہ ملتی ہوئی نظر آ سکتی ہے انشاءاللہ۔ منگل والے دن یہ ہے کہ بچوں کی شادی سے ریلیٹڈ میٹرز جو ہیں، بچوں کی تعلیم سے ریلیٹڈ میٹرز جو ہیں، اس کے سلسلے میں کوئی اچھا فیصلہ آپ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اور جو خواتین ہیں ایکویریس، ان سے میں یہ عرض کروں گا کہ ہارمونل ایشوز جو ہیں آپ کے، وہ کوئی سر اٹھاتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، تو کوشش یہ کیجیے گا کہ جتنی جلدی ہو سکے اپنے ڈاکٹر یا اپنی ڈاکٹر کو کنسلٹ کیجیے۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ ہے کہ بدھ والا دن جو ہے، آپ اپنے گھر میں یا کسی کے قریبی مطلب بہن بھائی یا عزیز کے گھر میں کسی مذہبی تقریب میں شرکت کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جمعرات کو یہ ہے کہ آپ لوگ اگر اپنے ملک سے دور ہیں تو عین ممکن ہے کہ اپنے وطن کی وزٹ کا کوئی پلان جو ہے وہ آپ ایگزیکیوٹ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ
ऑन द वे, यानी जिस वक्त आप सफ़र करके आ रहे हैं तो किसी दिलचस्प शख्सियत से या दिलचस्प शख्सियात से मुलाकात होती हुई नज़र आ सकती है। जुमे वाले दिन जो लोग अनमैरिड हैं, उनकी शादी का मसला जो है फैमिली में वो ज़ेर बहस रहता हुआ नज़र आ सकता है। आप लोग अपनी ENT से रिलेटेड, मैदे से रिलेटेड और साइकोलॉजी से रिलेटेड सेहत का ख़ास ख्याल रखिएगा। इसके अलावा हफ्ते वाले दिन ये है कि किसी बड़ी अच्छी खुशगवार शख्सियत की तरफ से दावत की इनविटेशन आपको आई हुई है, जिसमें आप शामिल होते हुए नज़र आ सकते हैं और वहाँ पे भी किसी अहम शख्सियत से आपकी मुलाकात हो सकती है। इसके अलावा अगर हम देखते हैं ना इतवार का दिन, तो ये है कि कोई डील करनी है आप लोगों ने, ख़ास तौर पे अगर रियल एस्टेट से रिलेटेड किसी डील में स्टक हुए थे आप देखेंगे कि अल्लाह ताला की ख़ास मदद आएगी। कोई बंदा जो है आपके दोस्तों में से या अजीज़ों में से, वो आपको इस हवाले से कोई गुड न्यूज़ सुना सकता है, क्योंकि बहुत मुमकिन है कि वो आपकी इस डील करवाने में कोई अहम किरदार जो है वो अदा कर सके, जिसकी वजह से मामला आपके स्टक हुए थे, तो वो किसी दूसरे शख्स की मदद से, अल्लाह की मेहरबानी से वो सॉल्व हो सकते हैं इंशाअल्लाह। नाज़रीन, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, स्पाइसेस की बात कर लेते हैं। बुर्ज हूत की, उर्दू अरबी फारसी में हूत है और इंग्लिश में स्पाइसेस है। तो जो लोग 20 फरवरी से 20 मार्च की तारीखों में पैदा हुए हैं, उनका ताल्लुक जो है बुर्ज हूत यानी स्पाइसेस से है। अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर आपके नाम का पहला हर्फ जो है वो दाल है या जे है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो हूत ही है, जिसका हाकिम सैयारा मुश्तरी है। और आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो जुमेरात का दिन है, और दिन अल्लाह ताला ने सारे प्यारे और खूबसूरत बनाए। नंबर 3 जो है वो आप लोगों के लिए लकी नंबर हो सकता है। इसके अलावा नीला रंग या सब्ज रंग जो है वो अल्लाह की मेहरबानी से आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल कलर्स जो हैं वो होते हैं। आप लोगों का ताल्लुक जिस दीन से भी है, जिस मज़हब से भी है, जो भी मसलक आप फॉलो करते हैं, मखलूक हम सब के सब अल्लाह ताला ही की, अल्लाह ताला के साथ, क्रिएटर के साथ, खालिक के साथ अपना ताल्लुक जो है वो मजबूत से मजबूत तरीन बनाइए। और बतौर मुसलमान अपनी नमाज़ों की हिफाजत कीजिए, कुरान करीम की तिलावत जो है रोज़ाना बुनियादों पे करें, और इसके अलावा जो है ना दरूद सलाम और इस्तग़फ़ार, वो तो अपनी ज़िंदगी की रूटीन बनाइए कसरत के साथ। इसके अलावा आप लोग या अल्लाह या क़य्यूमों की 3 तस्बीहात जो हैं वो अपनी रूटीन में रखें पूरा हफ्ता, नमाज फजर के बाद 3 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ। सदका जो है वो आप दिया करें रिस्क से रिलेटेड जो चीज़ें हैं, अनाज उसका। अच्छा, अब इस हफ्ते की रीडिंग की तरफ चलते हैं। पाइसियंस को ये अर्ज़ करूँगा जनाब कि ये हफ्ता जो है आपके लिए मुख्तलिफ़ किस्म की मसरूफियात लेके आएगा अल्लाह के हुक्म से। आपको बाज़ अहम काम जो है वो निपटाने होंगे, ख़ास तौर पे ख़ानदानी मामलात पर खुसूसी तवज्जो जो है वो आपको देनी पड़ सकती है। शादीशुदा ख़वातीन जो हैं उनके रिलेशंस, उनकी अगर सास हयात हैं, उनके साथ अगर ख़राब थे, वो बेहतरी की तरफ चले जाएंगे इंशाअल्लाह। और इसमें ये है कि जब आप देखें कि सास हैं, बुज़ुर्ग हैं, अगर वो इस तरफ आई हुई हैं, तो बहुत सारे लॉजिक्स जो हैं वो आपने नहीं देने, उनकी बात सुने और यानी एहतराम करके उस रिलेशन को ठीक कर लें। अच्छा, इस हफ्ते में पाइसियंस के घर में कोई शादी ब्याह से रिलेटेड या कोई तकरीब बर्थडे से रिलेटेड जो है वो होती हुई नज़र आ सकती है, जो आपके बहन भाई या आपके बच्चों से, अगर आप मैरिड हैं, वो रिलेट करेगी। अच्छा, इसके अलावा एक अहम जिम्मेदारी, कारोबार अगर आप कर रहे हैं तब भी, जॉब कर रहे हैं तब भी, वो जिम्मेदारी जो है वो निभानी पड़ सकती है। आपने अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना है, ख़ास तौर पे ओवरवर्क की वजह से जो फटीग है वो लो एनर्जी का बायस बन सकती है। तो यू हैव टू मेंटेन अ बैलेंस अमंग योर वर्क
योर हेल्थ एंड योर डेली रूटीन शुड बी लाइक नॉर्मल तरीके से गुजारें। अच्छा जी, पीर वाला दिन जो है किसी दावत में आपने शिरकत का इरादा किया हुआ था, या आप ये कह लें कि कुछ मेहमानों को आपने इनवाइट किया हुआ था, एक गेट टुगेदर का सा माहौल जो है ना वो नजर आ सकता है। और उसमें आपकी एक अहम मुलाकात भी होती है जिसमें आपके नए सोशल रिलेशनशिप्स जो हैं वो कायम होते हैं, जो आगे जाके फायदा भी देंगे अल्लाह के से इंशाल्लाह। मंगल का दिन जो है रुपए पैसे कर्ज के लेन देन के लिए कोई बहुत अच्छा दिन नहीं है। और इसके अलावा किसी रिलेटिव की तरफ से, खास तौर पे जो दूर दराज किसी मुल्क में है, उसकी तरफ से कोई गुड न्यूज़ जो है वो मिल सकती है। मे बी कोई स्पॉन्सरशिप, कोई वीजे से रिलेटेड चीज़ें जो हैं उसके हवाले से कोई पॉजिटिव खबर जो है वो मिलती है नज़र आ सकती है। बुध के दिन थोड़ा सा जो फर्स्ट हाफ ऑफ द डे है ना, दैट कैन पुट यू इन अ लिटिल स्ट्रेस। थोड़ा सा मायूसी का हमला जो है किसी काम के हवाले में नाकामी से रिलेटेड वो हो सकता है, मगर अल्लाह के हुक्म से आप ये देखेंगे कि सेकंड या थर्ड हाफ ऑफ द डे जो है उसी टाइम उसी दिन इंशाल्लाह वो चीज़ें जो हैं वो आपके हक में होती नजर आएंगी इंशाल्लाह। और इसके अलावा कोई अगर रकम आपकी फंसी हुई है वो भी मिलने का कभी इम्कान मौजूद है इंशाल्लाह। जुमेरात को किसी माली मंसूबे पे आप गौर करेंगे, लेकिन मैं आपसे ये अर्ज करूंगा कि किसी किस्म की भी इन्वेस्टमेंट, चाहे टाइम की इन्वेस्टमेंट है, चाहे रुपए पैसे की इन्वेस्टमेंट है, वो करने से पहले थोड़ा सा नफा नुकसान पे आपने गौर जरूर करना है। जुमे के दिन वही जो मैंने आपसे अर्ज किया है कि शादीशुदा जो खवातीन हैं के रिलेशन ससुराल वालों के साथ बिलखुसूस सास के साथ बेहतरीन होने की तरफ जाना शुरू हो जाएंगे इंशाल्लाह। हफ्ते वाले दिन आपने खुद को फजूल कामों में नहीं उलझाना, टाइम वेस्ट नहीं होना, जो नहीं होना चाहिए। जिस मकसद को हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं उसकी तरफ अपनी कोशिश करें, उसमें अल्लाह आपको कामयाबी अता करेगा इंशाल्लाह। अच्छा, इतवार का दिन जो है आप लोग अगर मैरिड हैं तो बच्चों के साथ, अहले खाना के साथ वो एक बड़े अच्छे तरीके से गुजरता हुआ नजर आता है इंशाल्लाह। आप अगर अनमैरिड हैं तो फिर दोस्त अहबाब और बहन भाइयों के साथ एक क्वालिटी टाइम जो है इंशाल्लाह वो गुजरता हुआ नजर आता है। बस आपने ओवर स्ट्रेस नहीं होना, ओवर वर्क नहीं करना, जिसकी वजह से बस एक चांस है कि एनर्जी लेवल जो है ना वो लो हो सकता है, वीकनेस का मतलब कोई सिलसिला हो सकता है, इसका आपने खास ख्याल रखना। आप लोग चैनल पे वीडियोस जो हम आपके लिए बनाते हैं, देखते हैं, बहुत मशहूर हूँ मैं आपका, और वीडियोस को पसंद भी करते हैं, अपने वैल्यूएबल कमेंट्स भी देते हैं। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। वीडियोस अगर आपको पसंद आती हैं तो इसको लाइक और शेयर भी कर लिया कीजिए। और चैनल पर अगर आप लोग नए हैं, वीडियोस देखते हैं, पसंद आती हैं, तो फिर चैनल को पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए और उसके बाद चैनल को अगर आप चाहें तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके अलावा आप लोग अगर अपना जायचा बनवाना चाहते हो या कोई मामलात हैं ज़िंदगी के जो परेशान कर रहे हैं और उसके सिलसिले में कोई आप कंसल्टेशन चाहते हैं, तो कुरान करीम से, रंगों से, रोशनी और खुशबू से उन मसाइल के हल की तरफ भी अल्लाह की मेहरबानी से जाया जा सकता है। नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं स्क्रीन पे, इन नंबर्स पे कांटेक्ट करके अपनी कंसल्टेशन अपॉइंटमेंट जो है जायचे के हवाले से या जो मैंने आपसे अर्ज किया उसके हवाले से आप बुक कर सकते हैं।